मिस्टर मोदी, अगर दोबारा ये रास्ता इख्तियार करोगे तो मुंह की खाओगे, अगर दोबारा कोई प्लान करोगे तो हमें तैयार पाओगे, और अगर दोबारा हमला करने का सोचा तो बाकी जो कुछ तुम्हारा बचा है वो भी खत्म हो जाएगा। पानी का तो इशू कोई नहीं है, वो तो आपकी खाम ख्याली है। लोगों को आपने बेवकूफ बना रखा है। आपने हमारे नीलम झेलम को डैमेज करने की कोशिश की, वो ज्यादा डैमेज नहीं हुआ, मगर बाखुदा अगर आप उसको ज्यादा डैमेज करते तो हम तुम्हारे बगलियार और सारे डैम को तबाह बर्बाद कर देते। हम अमन और जंग दोनों के लिए तैयार हैं। वज़ीर आज़म का भारत को दो टोक पैगाम। कहा, ख्वाहिश को कमजोरी ना समझना और गलत फहमी का शिकार ना होना। अगर दोबारा कोई ये रास्ता इख्तियार करोगे तो मुंह की खाओगे। हमला किया तो जो बचा कुचा है वो भी खत्म हो जाएगा। पानी हमारी रेड लाइन है, हमारा पानी रोकने की कोशिश की तो बगलियार डैम को तबाह कर देंगे। वज़ीर आज़म ने मोदी को भी खरी खरी सुना दी। बोले, हमें भाषण मत दो, पाकिस्तान में अफरा तफरी की इजाज़त नहीं दी जाएगी। अफवाज पाकिस्तान की क़यादत मिलकर दहशतगर्दी का हमेशा के लिए खात्मा करेगी। वज़ीर आज़म ने भारत को अमन कायम करने और तिजारत की पेशकश भी कर दी। भारत के खिलाफ कामयाबी पर अफवाज पाकिस्तान की सताइश। बोले, अफवाज पाकिस्तान ने दुश्मन का गुरूर और घमंड खाक में मिला दिया। हमारे सपूतों ने भारत को 1 इंच आगे नहीं बढ़ने दिया। ये कामयाबी रहती दुनिया तक तारीख का हिस्सा बन गई है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सियालकोट की पसरूर छावनी का दौरा। मार्का हक के दौरान ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस में शरीक अफसरों और जवानों से मुलाकात की। विफाकी वुज़रा, तीनों सर्विसेज चीफ और आला सिविल और अस्करी क़यादत भी वज़ीर आज़म के हमरा थी। शहबाज शरीफ आइंदा चंद रोज़ के दौरान पाक फ़िज़ाइया और पाक बहरिया के अफसरों और जवानों से मुलाकात के लिए एयर बेसिस और नेवी बेसिस का भी दौरा करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस के दरमियान टेलीफोनिक राबता। खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म का कहना था, पाकिस्तान ने खित्ते में अमन के लिए जंग बंदी पर इत्तफाक किया। क़यादत के मुसलसल इश्तियाल अंगेज बयानात इलाकाई अमन के लिए खतरा हैं। मकबूजा कश्मीर का मसला अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल किया जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और UAE के सदर के दरमियान भी राबता। वज़ीर आज़म ने बहरान में UAE की सिफारती कोशिशों पर शुक्रिया अदा किया। कहा, पाकिस्तान खित्ते में अमन का ख़्वाहां है, सेंतास मुआहिदा भी चैलेंज नहीं होने देंगे। पाक अफवाज के मजीद 2 जवान दिफाए वतन पर कुर्बान। हवलदार मोहम्मद नवीद ने जाम शहादत नोश कर लिया। पाक फ़िज़ाइया के सीनियर टेक्नीशियन मोहम्मद अयाज भी शहीद हो गए। ISPR के मुताबिक भारतीय बुज़दिलाना जारियत से शहीद जवानों की तादाद 13 हो गई। मुसल्लह अफवाज के 78 जवान जख्मी हुए। जंग बंदी के बाद पाकिस्तान और भारत में कैदियों का तबादला। वाहगा अटारी पोस्ट पर पाकिस्तान और भारत ने एक कैदी का तबादला किया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पंजाब रेंजर्स के मोहम्मदुल्लाह पाकिस्तानी हुक्काम के हवाले, इंडियन बॉर्डर सिक्योरिटी के पूनम कुमार शाह को भारतीय हुक्काम के हक दिया गया। अंधी नफरत का शिकार नहीं होना। और आप कि वो शुहदा की जो यादगारें जिनको आग लगाई गई, जिनको जलाया गया और कौम को तरगीब दी गई कि उन शुहदा की यादगारों को जलाओ, तो आज उन्हीं शुहदा की कुर्बानियों की वजह से और जो लोग बयान में शहीद हुए, अगर वो शहीद ये कुर्बानियां ना देते तो आज जंग में फतह हमें मिलती। आज मुझे नवाज शरीफ साहब का वो जुमला बहुत याद आ रहा है। उन्होंने कहा, 9 मई वाले नहीं, हम 28 मई वाले लोग हैं। हम 9 मई वाले नहीं, 10 मई और 28 मई वाले हैं। 9 मई को फौजी वर्दियों की तज़हीक की गई। आज उन्हीं वालों ने कौम को बचाया है। 10 मई को मुकाबला हमने 6-0 से जीता। पाक फ़िज़ाइया ने दुश्मन का गुरूर खाक में मिला दिया। अफवाज पाकिस्तान ने अपने से बड़े दुश्मन को शिकस्त दी। पाक फौज ने बहुत बहादुरी से जंग लड़ी। वज़ीर आला पंजाब इस्लामाबाद में लैपटॉप प्रोग्राम की तकरीब से खिताब।
مریم نواز نے کہا آج پاکستان کا سر پوری دنیا میں فخر سے بلند ہوا ہے۔ بلوچستان کے لوگوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ بندوق کے زور پہ نظریہ مسلط ہونے نہیں دیں گے۔ یہ کہیں پر حقوق کی جنگ نہیں ہے، یہ صرف اور صرف آپ کے پیٹ کی جنگ ہے، اور یہ ثابت ہو گیا ہے کہ آپ ہندوستان کی پراکسی ہیں۔ ہندوستان کی ایما پر عام لوگوں پر یہ جنگ مسلط کی ہوئی ہے۔ اس جنگ کا اینڈ جو ہے وہ یقیناً ریاست پاکستان کی فتح ہے۔ بندوق کے زور پر نظریہ مسلط نہیں کیا جا سکتا، بلوچوں کو ایک لا حاصل جنگ کی طرف دھکیلا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کا جلسے سے خطاب، کہا بلوچ پنجابی کو قتل نہیں کر رہے، دہشت گرد پاکستانیوں کو قتل کر رہے ہیں۔ یہ جنگ صرف اور صرف پیٹ کی جنگ ہے۔ پہلے دن سے کہہ رہا ہوں ریاست نے ابھی جنگ شروع نہیں کی، اگر ریاست نہ جنگ شروع کی تو آپ کی حالت 9 اور 10 مئی کو جو ہوا ایسی ہوگی۔ پاکستان کے عوام افواج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ پاکستان نے ہر سطح پر بھارت کو شکست دی، نریندر مودی جنوبی ایشیا کا کسائی ہے، مودی نے 1.5 ارب سے زائد لوگوں کی جان کو خطرے میں ڈالا۔ پاکستان نے سفارتی محاذ پر بھی بھارت کو پیچھے چھوڑ دیا۔ اطلاعات سندھ شرجیل میمن کی پریس کانفرنس، کہا پہلگام واقعے کی تحقیقات سے پہلے ہی پاکستان پر حملہ کیسے کر دیا؟ پاکستان کو دوست ممالک کی حمایت حاصل ہوئی، جنگ جیتنے کے بعد نیا پاکستان بن چکا۔ پاک بھارت جنگ کے بعد عالمی برادری کا نقطہ نظر بدل گیا، پہلی مرتبہ عالمی برادری نے مسئلہ کشمیر پر سنجیدگی سے بات کی۔ ٹرمپ جس مسئلے پر دلچسپی لیتے ہیں وہ حل ہو جاتا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی میڈیا سے گفتگو، کہا کوشش کرنی چاہیے کسی تھرڈ فورم پر مسئلہ کشمیر کا حل نکل آئے۔ وفاقی وزیر داخلہ کا ہولی فیملی اسپتال راولپنڈی کا دورہ، راولپنڈی اسٹیڈیم کے قریب بھارتی ڈرون حملے میں زخمی توقیر عباس عیادت کی، حوصلہ بڑھایا۔ محسن نقوی نے شہید علی حیدر کے زخمی کزن توقیر عباس کی بھی خیریت دریافت کی۔ ادھر اسپیکر قومی اسمبلی کی سی ایم ایچ راولپنڈی آمد، سردار ایاز صادق نے مارکہ حق میں زخمی ہونے والے پاک افواج کے جوانوں کی عیادت کی۔ بھارتی اشتعال انگیزی سے ہوئے نقصانات کا معاملہ، وزیر اعظم آفس نے آزاد کشمیر اور صوبوں سے نقصانات کی رپورٹ طلب کر لی۔ پراپرٹی کو کیا نقصان ہوا، کتنے لوگ متاثر ہوئے، رپورٹ جلد فراہم کی جائے، وزیر اعظم آفس کی ہدایت۔ ناکام، پاکستان کو آئی ایم ایف سے قرض کی دوسری قسط مل گئی۔ ای ایف ایف پروگرام کے تحت 1 ارب 2 کروڑ 30 لاکھ ڈالر کی دوسری قسط موصول ہو گئی۔ اسٹیٹ بینک کی تصدیق، دوسری قسط کی رقم 16 مئی 2025 کو زر مبادلہ کے ذخائر میں ظاہر ہوگی۔ ادھر پاکستان آئی ایم ایف ویڈیو لنک مذاکرات آج سے شروع ہوں گے۔ 16 مئی تک جاری رہنے والے مذاکرات میں بجٹ اہداف کا باہمی مشاورت سے تعین کیا جائے گا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑی کمی متوقع، آئندہ 15 روز کے لیے پیٹرولیم مصنوعات 8 روپے فی لیٹر تک سستی ہونے کا امکان ہے۔ اوگرا کل سمری حکومت کو بھجوائے گی۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی کے باعث عوام کو ریلیف کا فیصلہ متوقع ہے۔ ملکی معیشت کے لیے اچھی خبر، رواں مالی سال کے 10 ماہ میں گاڑیوں کی فروخت میں زبردست اضافہ، گاڑیوں کی فروخت 1,11,332 تک پہنچ گئی۔ گزشتہ مالی ماہ میں یہ تعداد 79,593 تھی۔ گاڑیوں کی مجموعی فروخت میں گزشتہ سال کے مقابلے میں 40% اضافہ ہوا۔ ملٹری کورٹ کی جانب سے دی گئی سزائیں درست قرار، پشاور ہائی کورٹ نے سزاؤں کے خلاف دائر تینوں درخواستیں خارج کر دی۔ جسٹس صاحبزادہ اسد اللہ اور جسٹس فضل سبحان نے سزاؤں کے خلاف درخواستوں پر سماعت کی۔ بانی پی ٹی آئی سہولیات فراہمی کیس میں اہم پیش رفت، اڈیالہ جیل حکام کی فیصلے پر نظر ثانی کی درخواست مسترد۔ اسلام آباد اسپیشل جج سینٹرل نے بانی پی ٹی آئی کی بیٹوں سے ٹیلی فونک گفتگو کرانے کا حکم دے دیا۔ عدالت کا بانی پی ٹی آئی کے ذاتی مولد سے چیک اپ بھی کرانے کی ہدایت۔
पाकिस्तानी अफवाज के हाथों राफेल तैयारों की तबाही, मोदी पर एक बार फिर राफेल डील में करप्शन के इल्जाम। मोदी ने राफेल तैयारों के नाम पर अरबों रुपए की करप्शन की। बीबीसी रिपोर्ट के मुताबिक मोदी सरकार को राफेल डील में 7.5 मिलियन यूरो कमीशन की अदायगी हुई। रणजीत सिंह की बरसी, भारत ने सिखों के पाकिस्तान में दाखिले पर पाबंदी लगा दी।